औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 3081। अबी अब्दुर्रहमान ने और वो उस्मानी थे, उन्होंने अतिया से कहा जो अलवी थे कि मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम्हारे साहिब अली रज़ी अल्लाह अन्हु को किस चीज़ से खून बहाने पर जुर्रत हुई। मैंने खुद उनसे सुना, वो बयान करते थे कि मुझे और ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा और हदायत फरमाई कि रोज़ा खाक पर जब तुम पहुँचो तो उन्हें एक औरत सारा नामी मिलेगी जिसे हातिब इब्ने बल्ता रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक खत देकर भेजा है। तुम वो खत उससे लेकर आओ। चुनाचे जब हम उस बाग तक पहुँचे, हमने उस औरत से कहा खत ला। उसने कहा कि हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुझे कोई खत नहीं दिया। हमने उससे कहा कि खत खुद ब खुद निकाल कर दे दे, वरना तलाशी के लिए तुम्हारे कपड़े उतार लिए जाएंगे। तब कहीं उसने खत अपने नेफे में से निकाल कर दिया। जब हमने वो खत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया तो आपने हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु को बुला भेजा। उन्होंने हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे बारे में जल्दी ना फरमाएं। अल्लाह की कसम, मैंने ना कुफ्र किया है और ना मैं इस्लाम से हटा हूँ। सिर्फ अपने ख़ानदान की मोहब्बत ने इस पर मजबूर किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब मुहाजिरीन में कोई शख्स ऐसा नहीं जिसके रिश्तेदार वगैरह मक्का में ना हो, जिनके ज़रिए अल्लाह ताला उनके ख़ानदान वालों और उनकी जायदाद की हिफाजत न कराता हो। लेकिन मेरा वहाँ कोई भी आदमी नहीं, इसलिए मैंने चाहा कि इन मक्के वालों पर एक एहसान कर दूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनकी बात की तस्दीक फरमाई। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, मुझे इसका सर उतारने दीजिए, ये तो मुनाफिक हो गया है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें क्या मालूम, अल्लाह ताला अहले बदर के हालात से खूब वाकिफ था और वो खुद अहले बदर के बारे में फरमा चुका है कि जो चाहो करो। अबू उबैदुर्रहमान ने कहा, अली रज़ी अल्लाह अन्हु को इसी अरशाद ने कि तुम जो चाहो करो खून रेजी पर दलेर बना दिया है। सही बुखारी हदीस नंबर 3082। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा, तुम्हें वो किस्सा याद है जब मैं और तुम और अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु तीनों आगे जाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाद से वापस आ रहे थे। अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने कहा, हाँ याद है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने साथ सवार कर लिया था और तुम्हें छोड़ दिया था। सही बुखारी हदीस नंबर 3083। साइब बिन यजीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक से वापस तशरीफ़ ला रहे थे तो हम सब बच्चे सनियतुल विदा तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल करने गए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 3084। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाज से वापस होते तो 3 बार अल्लाहु अकबर कहते और ये दुआ पढ़ते, इंशाअल्लाह हम अल्लाह की तरफ लौटने वाले हैं, हम तौबा करने वाले हैं, अपने रब की इबादत करने वाले हैं, उसकी तारीफ करने वाले और उसके लिए सजदा करने वाले हैं। अल्लाह ने अपना वादा सच्चा कर दिखाया, अपने बंदे की मदद की और काफरों के लश्कर को उसी अकेले ने शिकस्त दे दी। सही बुखारी हदीस नंबर 3085। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि ग़ज़वा बनु लहयान में जो 6 हिजरी में हुआ, अस्फ़ान से वापस होते हुए हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। आप अपनी ऊँटनी पर सवार थे और आपने सवारी पर पीछे उम्मुल मोमिनीन सफ़िया बिन्ते हई रज़ी अल्लाह अन्हु को बिठाया था। इत्तफ़ाक़ से आपकी ऊँटनी फिसल गई और आप दोनों गिर गए। ये हाल देखकर अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु भी फ़ौरन अपनी सवारी से कूद पड़े और कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह मुझे आप पर कुर्बान करे, कुछ चोट तो नहीं लगी।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلے عورت کی خبر لو۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے ایک کپڑا اپنے چہرے پر ڈال لیا، پھر صفیہ رضی اللہ عنہ کے قریب آئے اور وہی کپڑا ان کے اوپر ڈال دیا۔ اس کے بعد دونوں کی سواری درست کی۔ جب آپ سوار ہو گئے تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں طرف جمع ہو گئے۔ پھر جب مدینہ دکھائی دینے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی: ہم اللہ کی طرف واپس ہونے والے ہیں، توبہ کرنے والے، اپنے رب کی عبادت کرنے والے اور اس کی حمد پڑھنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا برابر پڑھتے رہے یہاں تک کہ مدینہ میں داخل ہو گئے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3086۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ وہ اور ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ ام المومنین صفیہ رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سواری پر پیچھے بٹھا رکھا تھا۔ راستے میں اتفاق سے آپ کی اونٹنی پھسل گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گر گئے اور ام المومنین بھی گر گئیں۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے یوں کہا کہ میں سمجھتا ہوں انہوں نے اپنے آپ کو اونٹ سے گرا دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ کر عرض کیا: اے اللہ کے رسول، اللہ مجھے آپ پر قربان کرے، کوئی چوٹ تو آپ کو نہیں آئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، لیکن تم عورت کی خبر لو۔ چنانچہ انہوں نے ایک کپڑا اپنے چہرے پر ڈال لیا، پھر ام المومنین کی طرف بڑھے اور وہی کپڑا ان پر ڈال دیا۔ اب ام المومنین کھڑی ہو گئیں۔ پھر ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے آپ دونوں کے لیے اونٹنی کو مضبوط کیا تو آپ سوار ہوئے اور سفر شروع کیا۔ جب مدینہ منورہ کے سامنے پہنچ گئے، یا راوی نے یہ کہا کہ جب مدینہ دکھائی دینے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی: ہم اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں، توبہ کرنے والے، اپنے رب کی عبادت کرنے والے اور اس کی تعریف کرنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا برابر پڑھتے رہے یہاں تک کہ مدینہ میں داخل ہو گئے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3087۔ جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے سنا، انہوں نے بیان کیا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھا۔ جب ہم مدینہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے مسجد میں جا اور 2 رکعت نفل نماز پڑھ۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3088۔ عبید اللہ بن کعب رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دن چڑھے سفر سے واپس ہوتے تو بیٹھنے سے پہلے مسجد میں جا کر 2 رکعت نفل نماز پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3089۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے غزوہ تبوک یا ذات الرقاع سے تو اونٹ یا گائے ذبح کی۔ راوی کو شبہ ہے۔ معاذ عنبری نے اپنی روایت میں کچھ زیادتی کے ساتھ کہا۔ ان سے شعبہ نے بیان کیا، ان سے محارب بن دثار نے، انہوں نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے اونٹ خریدا تھا، 2 اوقیہ اور 1 درہم۔ یا راوی کو شبہ ہے کہ 2 اوقیہ 2 درہم میں۔ جب آپ مقام سرار پر پہنچے تو آپ نے حکم دیا اور گائے ذبح کی گئی اور لوگوں نے اس کا گوشت کھایا۔ پھر جب آپ مدینہ منورہ پہنچے تو مجھے حکم دیا کہ پہلے مسجد میں جا کر 2 رکعت نماز پڑھوں، اس کے بعد مجھے میرے اونٹ کی قیمت وزن کر کے عنایت فرمائی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3090۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں سفر سے واپس مدینہ پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ مسجد میں جا کر 2 رکعت نفل نماز پڑھوں۔ سرار مدینہ منورہ سے 3 میل کے فاصلے پر مشرق میں ایک جگہ کا نام ہے۔